वीक 1 डे 1 में हम 5 वर्ड्स सीखेंगे। ये 5 वर्ड्स यहाँ लिखे हुए हैं, साथ इनकी फोनेटिक स्पेलिंग्स भी लिखे हुए हैं। फोनेटिक स्पेलिंग्स जो नीचे प्रोनाउंसिएशन होती है, पहले दौर में फोनेटिक स्पेलिंग से लोग प्रोनाउंसिएशन सीखते थे। आजकल के दौर में गूगल पे या बाकी रिसोर्सेज पे उनके स्पेलिंग्स या उनके प्रोनाउंसिएशंस अवेलेबल होते हैं, तो वो क्लिक करके हम सुन सकते हैं। तो ये 5 वर्ड्स हम सीखेंगे। ये 5 वर्ड्स पहले इस पैराग्राफ में इस्तेमाल हुए हैं, इस पैराग्राफ में इनका इस्तेमाल पढ़ेंगे। उसके बाद इन ब्लैंक्स में इस्तेमाल हुए हैं, इन ब्लैंक्स में इनका यूज़ देखेंगे। और थर्ड, इनको इनकी मीनिंग के साथ मैच करेंगे यहाँ पे हम, और उसके बाद इस ईडियम को डिस्कस करेंगे। पैराग्राफ पे आते हैं। द यंगस्टर हु reads voraciously, though indiscriminately, does not necessarily gain in wisdom over the teenager who is more selective in his reading choices. ऑथर कह रहा है कि वो जवान जो वोरेशियसली रीड करते हैं, वोरेशियसली लालच से, हिर्स से, वोरेशियसली वर्ड का मतलब है कि बहुत ज़्यादा चाहना, बहुत ज़्यादा कंज्यूम करना। जैसे वुल्फ एक वोरेशियसली कंज्यूम करता है एनिमल्स को, वो जब हमला करता है तो वो बाकी एनिमल्स पे, तो जब उसे खाना ना भी हो उनको भी ज़ख्मी करता है, तो उसका वो रवैया वोरेशियस होता है। तो वोरेशियसली का मकसद है कि बहुत ज़्यादा कंज्यूम करना। तो जो यंगस्टर्स बहुत ज़्यादा रीडिंग कंज्यूम करते हैं, दो इनडिस्क्रिमिनेटली, इनडिस्क्रिमिनेट का वर्ड अखबारों में या न्यूज़ में हम नॉर्मली इनडिस्क्रिमिनेट फायरिंग जिस तरह कहते हैं, कि जिसमें कोई तफर्रुका, जिसमें कोई इम्तियाज़ न रखा जाए, बिला इम्तियाज़ की जाए, अंधाधुंध की जाए। तो डज़ नॉट नेसेसरी गेन इज विजडम ओवर द टीनेजर हु इज़ मोर सेलेक्टिव इन हिज रीडिंग चॉइसेस। तो ये टीनेजर जो सिर्फ कंज्यूम करने के लिए हर चीज़ पढ़ता है और अंधाधुंध पढ़ता है, वो विजडम में उससे आगे नहीं जाता जो ज़्यादा सिलेक्टिव होता है अपनी रीडिंग की चॉइसेस में। अ यंग मैन, अब एग्जाम्पल देखिए। अ यंग मैन हु हैज़ read the life story of every eminent athlete of the 20th century. वो जवान आदमी जिसने इतना सिलेक्टिव किया हो कि मैं एक एमिनेंट एथलीट, हर एथलीट की भी नहीं पढ़ूंगा, एमिनेंट एथलीट की पढ़ूंगा। एमिनेंट यहाँ पे बोल मुमताज़ को बोलते हैं, मशहूर, नून। एक ये एमिनेंट है ई से, और एक ये एमिनेंट है आई से। ये आई वाला एमिनेंट है होने वाला, जो अनकरीब होने वाला हो। ये ई वाला एमिनेंट जो है, ये मुमताज़ को बोलते हैं, मशहूर को बोलते हैं। तो अब एक यंग मैन है, उसने ये डिसाइड किया है कि वो लाइफ स्टोरी पढ़ेगा, हर एथलीट की भी नहीं, एमिनेंट एथलीट की, और वो भी 20th सेंचुरी का। और कोएड एक फीमेल जो फेलो होती है कॉलेज वगैरह में, को एजुकेशन में। और अक्वायर्ड हु हैज़ स्टेप्ड हरसेल्फ इन एवरी सोशल प्रोटेस्ट नावल। अब एक क्वेड है आपकी, उसने क्या डिसाइड किया है, उसने स्टेप्ड किया है ख़ुद को। स्टेप्ड वर्ड प्रोनाउंसिएशन उसकी स्टेप्ड, टी पढ़ा जाता है एंड में। स्टेप्ड मीन्स गहराई में जाना। वो इस गहराई में गई है कि उसने हर सोशल प्रोटेस्ट का नावल पढ़ना है। नॉवेल्स में भी हर नावल नहीं पढ़ना, सोशल प्रोटेस्ट वाले नावल पढ़ने हैं उसने। शी कैन गेट हर हैंड्स ऑन मे वेरी वेल बी लर्निंग ऑल देयर इज़ टू नो इन अ वेरी लिमिटेड एरिया। एक बंदा है, पहले हमने देखा कि वो वोरेशियसली पढ़ता है, उसको जो सामने आता है उसने पढ़ना है। उसके कंपैरिजन में एक यंग मैन है, उसने डिसाइड किया है कि मैंने हर एमिनेंट एथलीट की जो 20th सेंचुरी का हो उसका पढ़ना है। या एक आपकी कोएड है, उसने ये डिसाइड किया है कि उसने हर सोशल प्रोटेस्ट नावल पढ़ना है जो उसके हाथ आए, जिस तक उसकी रसद हो। तो ऑथर क्या कहता है, मे वेरी वेल बी लर्निंग ऑल देयर इज़ टू नो इन द वेरी लिमिटेड एरिया। तो एक एरिया के अंदर जितना ज़्यादा वो जान सकेंगे वो जानने की कोशिश करेंगे, या दूसरे अल्फाज में उस लिमिटेड एरिया में तक जितनी भी नॉलेज होगी तो उसमें मैक्सिमम वो गेन कर लेंगे। बट बुक्स आर रिप्लेट विद सो मैनी वंडर्स दैट इट इज़ ऑफन डिस्करेजिंग टू सी ब्राइट यंग मैन लिमिट देयर ओन एक्सपीरियंस। लेकिन साथ साथ ऑथर ये कहता है कि किताबें ऐसे वंडर से भरी होती हैं। रिप्लेट मीन्स लबरेज होना, भरा होना, कि
ایسی کہانیوں سے بری ہوتی ہیں کہ اگر ہم ینگسٹرز کو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ایک ہی ایریا میں پڑھے، کہ اگر ہم انہیں کہیں گے تو وہ مختلف ایکسپیرینسز نہیں لے پائیں گے. تو اب ان ورڈز پہ دوبارہ آتے ہیں. ووریشیسلی کا کس سینس میں استعمال ہوا؟ کہ بہت زیادہ کنزیوم کرنے والا. انڈسکریمنیٹ کس سینس میں استعمال ہوا؟ کہ اندھا دھند، بغیر تفریق کے، بغیر کچھ فرق کیے. ایمیننٹ ورڈ ہم نے کیا سیکھا؟ ایمیننٹ مین ممتاز. ایمیننٹ ایتھلیٹ ہے یہ. جو ایمیننٹ نہیں ہوگا وہ نارمل کامن ہوگا. اس ایمیننٹ سے فرق ہم نے دیکھا. اس کے بعد اسٹیپڈ مین گہرائی میں جانا. اور اس کے پروننسیشن میں ہم نے کیا دیکھا؟ یہ ٹی پروناؤنس ہوتا ہے اس کے اینڈ میں. اسٹیپڈ، یہ فونیٹک اسپیلنگ اگر آپ اس کی دیکھیں تو اس کے اینڈ میں ٹی لکھا ہوا ہے. اس کے بعد ہم نے ریپلیٹ دیکھا. ریپلیٹ مینز بھرا ہوا، لبریز جو اردو میں کہتے ہیں. تو یہ ورڈز ہم نے دیکھے اس میں. اب ان کا استعمال دیکھتے ہیں. دا فٹ بال گیم واز ریپلیٹ ود ایکسائٹمنٹ اینڈ گریٹ پلیز. فٹ بال گیم بھرا ہوا تھا. دا ایمیننٹ آتھر، مشہور ممتاز آتھر، ریسیوڈ دا نوبیل پرائز فار لٹریچر. یہ نوبل نہیں پڑھا جاتا، یہ نوبیل ہے، بندے کا نام ہے. مائی کزن از سو اسٹیپڈ ان اسکول ورک دیٹ ہز فرینڈس کال ہم اے بک ورم. کتابی کیڑا جسے ہم کہتے ہیں. بک ورم مینس کتابی کیڑا، کہ وہ کتابوں میں اس گہرائی تک کیا ہوا ہے. آفٹر اسکیئنگ آئی فائنڈ دیٹ آئی ہیو اے ووریشیس ایپیٹائٹ. جب کہہ رہے ہیں میں اسکیئنگ کرتا ہوں تو میرا ایپیٹائٹ جو ہے وہ ووریشیس ہو جاتا ہے. مطلب میرا ہضمہ جو ہے بالکل وہ ہو جاتا ہے کہ وہ سب چیز کنزیوم کرے، اس کا دل کرتا ہے اسکیئنگ کے بعد. ماڈرن وارفیئر آفن ریزلٹس ان انڈسکریمنیٹ کلنگ. آج کل کے جو وارفیئر ہے، جو جنگ کے طریقے ہیں، اس میں انڈسکریمنیٹ کلنگ ہوتی ہے بلا امتیاز آف کمبیٹنٹس اینڈ انوسنٹ سویلینز alike. انوسنٹ سویلینز تو معصوم شہری ہو گئے. کمبیٹنٹس جو جنگ میں پارٹی ہو. جو نان کمبیٹنٹ ہوتا ہے اس کا دوسرا ورڈ اٹ مینس جو جنگ کا پارٹ نہ ہو، وہ بندہ. اب ان کو اگر میننگ سے ملایا جائے تو ووریشیس کے کیا میننگ ہم نے دیکھے؟ ڈیزائرنگ اور کنزیومنگ گریٹ کوانٹیٹیز، ڈی پہ جو ہے. انڈسکریمنیٹ کی کیا میننگ ہم نے دیکھے؟ انڈسکریمنیٹ کو چوزنگ اے ٹرینڈم وداؤٹ کیئرفل سلیکشن. ایمیننٹ کی کیا میننگ ہوں گے؟ آف ہائی ریپوٹیشن، آؤٹ اسٹینڈنگ، اس کا بہت نام ہو. اسٹیپڈ کے کیا میننگ ہے؟ سوکڈ، ڈرینچڈ، سیچوریٹڈ. سوکڈ، ڈرینچڈ، سیچوریٹڈ کے اردو میں میننگ اگر ہم دیکھیں تو گیلا ہوا، بہت اندر تک جذب ہوا. تو کوئی بندہ کسی چیز میں بہت اندر گیا تو ہم اسے جذب بھی نارملی ورڈ یوز کرتے ہیں کہ یہ اس میں بہت جذب ہوا ہے. ریپلیٹ، ریپلیٹ کے کیا میننگ ہوں گے؟ ریپلیٹ کے ہوں گے بہت بھرا ہوا، کمپلیٹلی فلڈ اور سپلائڈ ود. اب ایڈیم پہ آتے ہیں. ایڈیم ہے ٹو ایٹ ہمبل پائے. ٹو ہیٹ ہمبل پائے کا ٹو ایڈمٹ یور ایرر اینڈ ٹو اپولوجائز. اس کے اوریجن دیکھیں. پہلے یہ امبل ہوتا تھا. امبل انگلش میں ایک خوراک ہوتی تھی جو بہت لو لیول خوراک، لو ان دا سینس انفیریئر سمجھی جاتی تھی، کہ وہ چھچڑے وغیرہ جو ہوتے ہیں ان سے بنتی تھی. تو جب وہ کوئی کہتا تھا تو اٹ مینس وہ بہت لوور لیول پہ جاتا تھا یا انفیریئر ہو جاتا تھا. تو اس ایڈیم کا مقصد یہ ہے ٹو ایٹ ہمبل پائے، کہ اپنی غلطی تسلیم کرنا اور معافی مانگ لینا. آفٹر ہز کینڈیڈیٹ ہیڈ لاسٹ دا الیکشن دا بوسٹفل کیمپین مینیجر ہیڈ ٹو ایٹ ہمبل پائے. جو کینڈیڈیٹ کا مینیجر اس نے رکھا ہوا تھا الیکشن کے لیے، جب کینڈیڈیٹ ہار گیا پہلے اس نے بڑی بوسٹفل باتیں، بوسٹفل مین شیخیاں بگانا، بڑی بڑی باتیں کرنا. اس کا کیمپین مینیجر جو بوسٹفل تھا، جب اس کا کینڈیڈیٹ ہار گیا تو وہ مینیجر نے پہلے بڑی باتیں کی تھی. جب وہ ہار گیا تو اس کو ہمبل پائے ایٹ کرنا پڑا. ہمبل پائے جب کسی کو ایٹ کرنا پڑے اٹ مینس کہ اس کو ایڈمٹ کرنا پڑے کہ اس نے غلطی کی تھی.